बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नया नावल समूरा दूसरी किस्त। लम्हा लम्हा चौंका देने वाले वाक़यात से भरपूर एक तेज़ रफ्तार नावल जिसकी रो में आप बहते चले जाएंगे। उस साए को देखकर आरिफ चौंक गया। वो साया उस मजदूर के बिल्कुल अकब में ही खड़ा था। ये सिर्फ चंद लम्हे के लिए था, फिर वो साया वहां से गायब हो गया। ये देखकर आरिफ घबरा सा गया तो गोया कलावती विला से मुतल्लिक सारी बातें दुरुस्त थीं। फिर उससे रुका नहीं गया और फिर वो फज्जों के साथ कलावती विला से बाहर निकल आया। रास्ते भर में वो यही सोचता रहा, क्या वाकई कलावती विला के अंदर कोई रूह मौजूद है? क्या वाकई कलावती विला के अंदर कोई आसेब मौजूद है? अगर है तो किसका है? वो मुझे क्यों नजर आया? यही सोचते सोचते वो घर पहुंच गया। जिन दो दरख्तों को काटने से मना किया गया था उनमें से एक पीपल का था और दूसरा नीम का। अहाते में दो मजदूरों का और इजाफा हो गया था ताकि जल्द अज जल्द काम को निपटाया जा सके। इन दोनों का काम कचरे के ढेर को ठिकाने लगाने का था। जवान मजदूर थोड़ी थोड़ी देर बाद बूढ़े को छेड़ता रहता। इन दोनों के हाथों में खदालें तेजी से चल रही थी। दफ्तन जवान मजदूर ने कहा, चचा, वो जो दोनों लड़के आए थे वो कैसे लगे आपको? ठीक ही थे यार, अब मैं क्या बताऊं। कुछ कह रहे थे वो। क्या? बूढ़े ने कहा, यही कि ये जगह आसेबज़दा है। आसेबज़दा? बूढ़े ने मुंह बनाया। ये आसेब होता क्या है? मेरी तो उम्र गुजर गई लेकिन कभी दिखाई नहीं दिया। तुम्हारा खून हल्का होगा, कभी तोला नहीं, बूढ़े ने लापरवाही से कहा। जवान मजदूर हंस दिया। मियाँ, आसेब सिर्फ इंसान के अंदर के खौफ को कहते हैं और बस। कभी तुम्हारा सामना नहीं हुआ ना, इसलिए ऐसी बातें कर रहे हो। जवान मजदूर तंजीह अंदाज में बोला। तुमने देखा है? बूढ़े ने खदाल एक जानिब रख दी और जवान मजदूर को घूरने लगा। नहीं, तो फिर क्यों बकबक कर रहे हो? अच्छा, इन दरख्तों के बारे में क्या ख्याल है? इन्हें क्यों काटने से रोका गया है? मुझे तो कोई चक्कर लगता है। अरे बेवकूफ़ आदमी, तुम तो जाहिल के जाहिल रहे। इन दरख्तों के इंतहा फ़ायदे होते हैं। तुम्हारे ख्याल में इन पर भूतों का बसेरा है? हो सकता है, मजदूर ने सर हिलाया। अरे जाहिल हो तुम। इन दरख्तों पर कुछ नहीं, अलबत्ता तुम्हारे दिमाग में फतूर ज़रूर है। बूढ़े ने सर हिलाया और अपनी खदाल उठाने लगा। ये क्या? खदाल गायब थी। इसने इधर उधर नज़र दौड़ाई लेकिन वो नज़र नहीं आई। जवान मजदूर फिर उसी तरफ मुतवज्जो हो गया लेकिन बोला कुछ नहीं। तुमने मेरी खदाल कहाँ रखी? खदाल? मैंने? सठिया गए हो चचा, तुम्हारी उम्र। तुम्हारी खदाल का करूँगा मैं क्या? फिर गई कहाँ? मैं यहीं तो रखी थी। दोनों ने तलाश शुरू कर दी लेकिन खदाल नहीं मिली। हैरत है, ज़मीन निकल गई या आसमान? बूढ़ा बड़बड़ाया। आसेब ले गया, जवान मजदूर संजीदगी से बोला। फिर वही बकवास। इतनी देर में बाहर गए हुए दोनों मजदूर वापस आ गए। उनके पास ट्रॉलियां थी। क्या हुआ? आने वाले मजदूरों ने पूछा। बड़े मियाँ की खदाल कहीं खो गई है। क्या? सुई के बराबर थी, एक मजदूर ने कहा। इसकी बात पर बूढ़े के अलावा सभी हंस पड़े। फिर ये भी ढूंढने में लग गए थे। हैरत तो इस बात की थी कि इतनी बड़ी खदाल गई कहाँ। यकायक एक मजदूर ने इन्हीं दो दरख्तों की तरफ इशारा करके बुलंद आवाज में कहा, अरे खदाल तो वहां लटकी हुई है। इस जुमले ने सबकी नजरें उधर ही फेर दी। पीपल के दरख्त की सबसे निचली शाख से खदाल लटकी हुई थी। बूढ़े ने जवान मजदूर को घूर कर देखा। ये क्या हरकत? मैंने क्या किया है? उसने हैरान होकर पूछा। बस बस, खामोश ही रहो। तुमने नहीं तो तुम्हारे फरिश्तों ने ही हरकत की होगी, बूढ़े ने गुस्से में कहा। चचा, मैं तो आपके साथ ही खड़ा था। मैं भला ऐसी हरकत क्यों करूंगा आपके साथ? जवान मजदूर ने अपनी वजाहत पेश की। अचानक बूढ़ा मुस्कुराने लगा। मैं तो भूल ही गया था ये आसेब का कारनामा होगा। क्यों? जवान मजदूर ने कोई जवाब न दिया। अलबत्ता उसके चेहरे पर उलझन और किदरत नुमाया थी। अंधेरी रात में कलावती विला यूं उभरा हुआ था जैसे रात ने खुद को किसी शिकस्ता इमारत की सूरत में ढाल लिया हो। इसकी दीवारें नमी और वक्त की मार से इस तरह उखड़ी हुई थी जैसे पुराने जख्म जो भरने के बजाय और गहरे हो गए हों। विला के गिर्द फैले दरख्त अपने बेतरतीब बाजू फैलाए खड़े थे। उनके सामने साए जमीन पर ऐसे रेंग रहे थे जैसे अंधेरा खुद ब खुद हरकत में आ गया हो। हवा साकिन थी मगर इस सन्नाटे में अनजानी सी घुटन थी, जैसे फिजा सांस रोककर किसी वाक़ये का इंतजार कर रही हो। आरिफ उसी खामोशी के बीच में खड़ा था। उसे याद नहीं था वो यहाँ कैसे पहुंचा। विला के सामने की जमीन नम थी। कदम रखते ही मिट्टी की वो मखसूस खुशबू उठी जो कि पुरानी और भूली बिसरी जगहों से होती है। उसके दिल की धड़कन गैर मामूली तेज थी मगर वो खौफ से ज्यादा किसी खिंचाव को महसूस कर रहा था। तब उसकी नजर अंधेरे में किसी साए पर पड़ी। वो किसी लड़की का साया था जो न तो पूरी तरह रोशनी में था न ही मुकम्मल अंधेरे में, जैसे दोनों के बीच मुअल्लक हो।
اس کے خد و خال واضح نہیں تھے، مگر اس کی موجودگی میں عارف کے دل و دماغ پر ایک دہشت سی چھا گئی۔ اسے ایسا لگا جیسے وقت ایک لمحے کے لیے رک گیا ہو۔ لڑکی نے آہستہ سے نگاہ اٹھائی۔ وہ عارف کو گہری، خاموش اور جانچتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ عارف نے کچھ کہنا چاہا مگر زبان ساتھ نہ دے سکی۔ اس کے گلے میں الفاظ ایسے اٹک گئے جیسے وہاں پہنچنے ہی نہ دیے گئے ہوں۔ لڑکی نے ہاتھ اٹھایا۔ انگلیوں کا رخ کلاوتی ولا کی طرف تھا۔ اس اشارے میں نہ جلدی تھی نہ نرمی، بس ایک خاموش دعوت جس سے انکار ممکن نہیں تھا۔ وہ پلٹی، چند قدم آگے بڑھی اور پھر دروازے کے قریب ٹھہر گئی۔ اس نے ایک بار پھر پیچھے مڑ کر دیکھا، اتنا کہ عارف کو یقین ہو جائے کہ وہ اکیلا نہیں، یہ بلاوا خاص اسی کے لیے ہے۔ عارف کے قدم خود بخود اٹھنے لگے۔ زمین نے جیسے اس کے وزن کو ماننے سے انکار کر دیا ہو۔ ولا قریب آتا جا رہا تھا۔ اس کا دروازہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا ایک گہرا منہ معلوم ہو رہا تھا جو کسی پرانے راز کو نگلنے کے لیے کھلا ہو۔ جیسے ہی لڑکی نے دروازے کی چوکھٹ کو ہاتھ لگایا، اسی لمحے عارف کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ اندھیرے کمرے کی خاموش چھت اس کے سامنے تھی۔ سانس بے قابو تھی، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اور پیشانی پسینے سے بھیگی ہوئی تھی۔ کلاوتی ولا، وہ سایہ، وہ بلاوا، سب لمحے بھر میں تحلیل ہو گئے، مگر دل کے کسی کونے میں ایک احساس زندہ رہ گیا تھا کہ وہ لڑکی اب بھی اسے بلا رہی تھی۔ کلاوتی ولا میں الیکٹرک کا کام بھی مکمل ہو چکا تھا۔ اب یہ عمارت ہر طرح سے رہائش کے قابل ہو چکی تھی۔ پورا محلہ ہی ٹو میں تھا، دیکھیں کون کلاوتی ولا میں آتا ہے۔ اس لیے خبر بھی جلد گردش کر گئی کہ کلاوتی ولا میں سامان اتر رہا ہے۔ اس کا مطلب تھا لوگ جلد ہی آنے والے ہیں۔ یہ خبر ملتے ہی فجو کے دل میں نہ جانے کیا آئی کہ وہ عارف کے گھر کی طرف دوڑ پڑا اور ضد کر کے اسے اپنے ساتھ گھسیٹ لایا۔ کیا بدتمیزی ہے، یہ کیا بچپنا ہے، اب تم یہ دیکھو گے کہ کیا کیا سامان آیا ہے، عارف نے منہ بنا کر کہا تھا۔ دراصل عارف کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ کلاوتی ولا میں داخل ہو۔ جب سے اس نے اس سفید سائے کو اس بوڑھے مزدور کے عقب میں دیکھا تھا، تب سے ہی عارف دل میں ایک عجیب سے خوف نے جگہ پکڑ لی تھی، اور اس خواب نے بھی عارف کو کافی حد تک پریشان کیا تھا۔ جب تم مجھے لے کر آئے تھے تو میں نے کچھ کہا تھا؟ فجو نے منہ بنایا۔ کیوں نہیں، تمہیں تو زبردستی لانا پڑا تھا۔ وہ تو میں مذاق کر رہا تھا۔ اسی طرح باتیں کرتے ہوئے وہ کلاوتی ولا پہنچ گئے۔ کافی لوگ تماشے کی طرح سامان اترنے کا منظر دیکھ رہے تھے۔ سامان اتنا زیادہ نہیں تھا۔ الماری، صوفہ سیٹ، بیڈ روم وغیرہ اہم ضرورت کی چیزیں شامل تھیں۔ یہ سامان ٹرک سے اتارا جا رہا تھا۔ بچوں کے علاوہ بڑے بھی تماش بینوں میں شامل تھے۔ چیم گوئیاں ہو رہی تھیں، کچھ لوگ کہیں کچھ کہیں کچھ، بوڑھے لوگ کھڑے سرگوشیاں کر رہے تھے۔ ادھر فجو بھی کمنٹری کرنے لگا۔ سامان اتارنے والے افراد بار بار ان لوگوں کی طرف دیکھنے لگے، شاید اتنے لوگوں کو دیکھ کر انہیں کچھ حیرت سی ہو رہی تھی۔ کلاوتی ولا کے سامنے پہنچ کر عارف کے بدن میں جھرجھری سی دوڑ گئی۔ خوف کی ایک سرد لہر اس نے اپنے اندر اترتی ہوئی محسوس کی تھی۔ اس کو وہ تمام منظر یاد آنے لگا جو اس نے گزشتہ دن دیکھا تھا۔ ایک سفید سائے کو ایک بوڑھے کے عقب میں کھڑا دیکھا تھا۔ وہ حیران پریشان تھا کہ یہ سایہ کہاں سے آ گیا۔ پھر اسے وہ خواب یاد آنے لگا۔ وہ خواب بھی اسی سائے کی طرح نہایت عجیب و غریب تھا۔ عارف کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ کلاوتی ولا میں رکا رہے یا پھر چلا جائے۔ اب عارف کو اکتاہٹ ہونے لگی۔ اس نے فجو کو ٹہکا دیا۔ چلتے ہیں یار، بس 2 منٹ۔ فجو مسکرایا۔ ارے کیا پورا سامان اتروا کے جاؤ گے؟ عارف نے جھنجھلا کر کہا۔ پھر یہی ہوا، ٹرک خالی ہو گیا۔ عمارت کے اندر سے 2 افراد برآمد ہوئے۔ ان کا رخ ڈرائیور کے دوسری جانب والی سیٹ کی طرف تھا۔ یہاں ایک آدمی پہلے سے ہی موجود تھا۔ اس نے کوئی اشارہ کیا، دونوں افراد کو کچھ کہا، پھر وہ سائٹ کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ آہستہ سے کوئی چیز باہر کھینچی، پھر وہ دونوں افراد بھی آگے بڑھے تھے۔ چند لمحوں میں ایک چھوٹا سا لکڑی کا صندوق ان کے ہاتھ میں تھا۔ یہ کافی خوبصورت صندوق تھا۔ اس کے چاروں طرف بڑی مہارت سے مینا کاری کی گئی تھی۔ صندوق بھاری نہیں لگ رہا تھا۔ افراد نے اسے اپنے کاندھوں پر رکھ لیا اور آہستہ آہستہ اندر کی جانب لے چلے۔ پھر وہ عمارت کے اندر داخل ہو کر نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ عارف کسی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ فجو نے اسے چونکا دیا۔ اس صندوق میں ایسا کیا جو اتنی احتیاط؟ پوچھ لو نہ جا کر، اس میں کیا چیز ہے، عارف نے قدرے خفگی سے کہا۔ سبھی نے وہ منظر دیکھا۔ پھر عارف اتنا اکتا گیا کہ فجو کو اس نے وہاں رکنے ہی نہیں دیا اور قریباً گھسیٹتا ہوا اسے وہاں سے لے کر واپس آ گیا۔ کتنی عجیب سی بات تھی، اس برے کام کے لیے عارف کے ستارے مواقف تھے۔ پہلی کوشش کامیاب ہونے کے بعد عارف کے دل میں دوسری کوشش کرنے کا بھی خیال ستانے لگا تھا۔ بینک کی عمارت کے سامنے دھوپ اور سائے کا عجیب کھیل جاری تھا۔ شیشے کے دروازے کے اوپر نصب سب سپورٹ سورج کی روشنی میں چمک رہا تھا، جیسے ہر آنے جانے والے کو خاموشی سے گن رہا ہو۔ عارف سڑک کے کنارے ایک
पुराने से केबिन के सामने खड़ा था। ऐसा केबिन जिस पर पान, सिगरेट, टॉफियां सजी थी, मगर उसकी नज़र इन चीज़ों पर नहीं थी। उसकी नज़रें तो बैंक के दरवाजे से चिपकी हुई थी। कोई तेज कदमों से अंदर जाता, कोई रुककर मोबाइल पर बात करता, कोई रसीद को जेब में ठूसता हुआ बाहर निकलता। वो हर चेहरा पढ़ रहा था। कुछ लोग ऐसे भी थे जो खाली हाथ निकलते, कुछ के हाथ में फाइल या लिफाफा होता और कुछ ऐसे जिनकी जेबों का वजन दूर से ही महसूस हो जाता। केबिन की धात से टकराती हुई चम्मच की आवाज़, दूर से आती हुई रिक्शों की हॉर्न और बैंक के अंदर घूमते हुए पंखों की मध्यम गूंज, ये सब उसके लिए पसे मंज़र की आवाज़ें थीं। असल शोर उसके दिमाग में था, जहाँ वो लम्हा बलम्हा हर हरकत को महफूज कर रहा था। वो सीधा नहीं देखता था, कभी शीशे के अक्स में, कभी केबिन के शीशे पर जमी हुई धूल के पार। एक दो बार उसने घड़ी देखी, जैसे वक्त को नहीं बल्कि वक्त को रोते देख रहा हो। उसके चेहरे पर न जल्दी थी न घबराहट, सिर्फ एक ठहरा हुआ सुकून जो खतरनाक हद तक पुरएतमाद था। बैंक से निकलने वाला हर शख्स उसके लिए महज आदमी नहीं था, बल्कि एक कहानी थी। कुछ कहानियां वो नज़रअंदाज कर देता, कुछ पर उसकी आंखें लम्हे से ज़्यादा ठहर जाती। वो वहीं खड़ा रहा, केबिन के साये में, जैसे शहर की धड़कन सुन रहा हो और सही धड़कन का इंतज़ार कर रहा हो। दफ्तर उसने एक आदमी को बाहर आते हुए देखा। बैंक से निकलकर वो आदमी आहिस्ता से एक तरफ चलने लगा। आरिफ आहिस्ता रवि से उसके अकब में चलने लगा। ये भी इत्तफाक से मेन रोड की ही जगह थी। बैंक के साथ साथ काफ़ी दूर तक दुकानों का सिलसिला था। कुछ फासला तय करने के बाद वो शख्स एक मेडिकल स्टोर पर रुक गया। अभी तक वो आरिफ की तरफ मुतवज्जो नहीं हुआ था, इसलिए आरिफ बेधड़क होकर खुद भी मेडिकल स्टोर में जा घुसा। उसके सदर दरवाजे के पट शीशे के थे। जिस वक्त आरिफ अंदर घुसा, वो शख्स मोबाइल फ़ोन पर झुका हुआ था। सेलमैन खड़े हुए ग्राहकों को निपटा रहे थे। वो शख्स अभी भी उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं था, चुनाचा आरिफ उसके पीछे जा खड़ा हुआ। फ़ोन से फारिग होने के बाद वो शख्स सेल्समैन की तरफ मुतवज्जो हुआ और अपनी चीज़ ख़रीदने के बाद मेडिकल स्टोर से बाहर निकल आया। आरिफ भी उसके पीछे पीछे था। उसका शिकार एक गली में घूम गया। आरिफ ने थोड़ा फासला रख के उसकी तकलीद की। खुशकिस्मती से गली सुनसान पड़ी हुई थी। आरिफ का दिल बिल्लियों उछलने लगा। आखिरकार उसका शिकार काफ़ी मोटी रकम लिए जा रहा था, और जब ये रकम आरिफ के हाथ लगती तो इससे आगे आरिफ कुछ सोच ना सका। गुनाह और जुर्म की सबसे ख़तरनाक खासियत उनकी लज्जत होती है, और ये लज्जत वक्ती होती है, मगर इसका जायका देर तक ज़बान नफ्स पर रहता है। इंसान जब पहली बार जुर्म करता है तो खौफ और नदामत के बोझ तले दबा होता है। बाद में ये खौफ आहिस्ता आहिस्ता लज्जत में बदलने लगता है। यही वो लम्हा होता है जहाँ जुर्म महज अमल नहीं रहता, बल्कि आदत बनने लगता है। गुनाह इंसान को फ़ौरन तबाह नहीं करता, बल्कि धीरे धीरे उसके एहसास को कुंद कर देता है। ज़मीर एकदम खामोश नहीं होता, बस वो सरगोशियों में बदल जाता है, इतनी धीमी कि इसे इंसान नज़रअंदाज करना सीख ही लेता है। और जब ज़मीर की आवाज़ दब जाए तो शैतान को चीखने की ज़रूरत नहीं रहती, बस वो रास्ता दिखाता है और कदम इंसान खुद ब खुद उठाता है। यही हाल आरिफ के साथ था। आरिफ गुनाहों की जानिब बढ़ता ही जा रहा था। आरिफ अपने शिकार के मुसलसल पीछे था। दोपहर का वक्त था, शायद इसीलिए सन्नाटे का राज था। उस शख्स ने अभी तक पलट कर देखा नहीं था। आरिफ ने कदमों में तेज़ी पैदा की और उसके करीब हो गया। अब भी वो शख्स पलटा नहीं था। आरिफ ने पिस्तौल की नोक जेब के अंदर से ही उसकी कमर से लगा दी। ये पिस्तौल की नाल है, ख़बरदार कोई हरकत मत करना वरना गोली चला दूंगा, ये आरिफ के अल्फाज थे। दूसरा लम्हा खिलाफ तवक्को आरिफ के लिए हैरान कुन था। वो शख्स ज़रा भी नहीं घबराया, बल्कि उसके बरक्स उसके होठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। क्या कह रहा हूँ मैं, तुमने सुना नहीं? आरिफ ने लहजा सख्त करने की कोशिश की। दोनों के कदम नहीं रुके थे, वो करीबन साथ साथ ही चल रहे थे। सुन लिया मैंने, वो शख्स मुस्कुराते हुए बोला। उसकी नज़रें आरिफ पर गड़ी हुई थी। मेरा ख्याल है तुम फायर कर ही दो। क्या मतलब? आरिफ चौंका। नकली पिस्तौल से अगर गोली निकलकर मेरी कमर में सुराख कर दे तो ये मेरे लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। आरिफ सन्नाटे में आ गया। उसे कैसे मालूम हुआ कि उसका पिस्तौल नकली था? उसके जहन ने सवाल किया। सांप क्यों सूंघ गया? चलाओ गोली, उसने फिर कहा। आरिफ का हाथ झुक गया। समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। सिट्टी गुम हो गई थी। मेरा ख्याल है तुम आदि मुजरिम नहीं हो। वो बगौर उसे देखने लगा। और लगता है तुमने अपनी शक्ल भी बिगाड़ी हुई है। खैर मुझे इससे क्या मतलब, तुम कोई भी हो, लगते तो ज़रूरतमंद ही हो। ये लो। उसने जेब में हाथ डालकर कुछ नोट निकाले और आरिफ के हाथ पर रख दिए। इन रुपयों से कुछ दिन निकालो और नौकरी तलाश करो। शाबाश, ये कहकर वो आगे बढ़ गया। आरिफ गुमसुम खड़ा उन नोटों को तक रहा था जो उसके हाथ में दिए गए थे। उस शख्स ने मुड़कर भी नहीं देखा था और वो फिर दूसरी गली में घूमकर नज़रों से ओझल हो गया।
عارف کا جسم پسینے سے شرابور تھا، پھر اس نے اپنے آپ کو سنبھالا، ان روپوں کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ روپے عارف نے گنے تو پورے کے پورے 10,000 تھے۔ 10,000 روپے کو دیکھ کر وہ چونک گیا۔ وہ سوچنے لگا ایسا کون مہربان شخص ہو سکتا ہے جو اس پر اتنی مہربانی کرے۔ اس کی کچھ سمجھ میں نہ آیا اور پھر اس نے روپے جیب میں ٹھونسے اور گلی پار کر کے اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ رات کے 8:30 بج چکے تھے۔ مسجد کے مینار سے عشاء کی اذان گونج رہی تھی۔ لوگ خاموشی سے مسجد کے صحن میں جمع تھے۔ عارف اور فجو کے مشترکہ دوست کے والد کی میت کو مسجد میں لایا گیا تھا۔ مسجد کے اندر لوگ قطار میں کھڑے تھے۔ بعض نے نیچے سر جھکا رکھا تھا، بعض ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے تھے۔ عارف اور فجو بھی خاموش کھڑے تھے، دل میں ایک عجیب سا سکون اور اداسی کے ملے جلے احساس کے ساتھ۔ نماز عشاء کے بعد امام صاحب نے جنازہ ادا کیا۔ ہر لفظ، ہر دعا ایک سکون کا احساس دلا رہا تھا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے رات کی دھیمی ہوا، دل کی خاموشی، سب کچھ ہلکے سے تھام رہی ہو۔ عارف نے فجو کی طرف دیکھا اور دھیمی آواز میں کہا، یار وہ بیچارے بہت دن سے بیمار تھے، آخر یہ اچانک کیسے ہو گیا؟ فجو نے سر جھکایا اور جواب دیا، بس یار یہی زندگی ہے، اللہ تعالیٰ کی امانت تھی، اللہ نے واپس بلا لی، اللہ انہیں غریق رحمت کرے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ نماز کے اختتام کے بعد لوگ قطار میں چلنے لگے۔ جنازہ قبرستان کی طرف لے جایا جا رہا تھا۔ عارف اور فجو کنارے کنارے چل رہے تھے۔ فجو، تم نے کبھی سوچا ہے کہ زندگی کتنی ناپائیدار ہے؟ ایک پل میں سب کچھ ختم ہو سکتا ہے۔ فجو نے کچھ دیر سوچا اور پھر کہا، ہاں عارف، اس لیے انسان کو ہر لمحے یاد رکھنا چاہیے کہ زندگی عارضی ہے اور سب کا حساب کتاب اللہ کے پاس ہے۔ دعا دلوں کو سکون دیتی ہے، بوجھ نہیں۔ یہ سنتے ہی عارف کے دل و دماغ میں کپ کپی دوڑ گئی۔ اس کو اپنے گزشتہ جرائم یاد آنے لگے۔ اس کو وہ جرم بھی یاد آنے لگا جب اس نے پہلی بار سڑک پر کسی کو لوٹا تھا۔ اس کو وہ جرم بھی یاد آنے لگا جب اس نے دوسری بار سڑک پر کسی کو لوٹنے کی کوشش کی اور اس نے 10,000 روپے پکڑا دیے۔ عارف نے کوئی جواب نہ دیا، نظریں زمین پر ہی گڑ گئیں اور قدم قبرستان کی طرف بڑھتے رہے۔ ہر قدم کے ساتھ زمین کی نمی اور رات کی ٹھنڈی ہوا محسوس ہونے لگی تھی، لیکن عارف کا دل ندامت کے احساس سے بھرا جا رہا تھا۔ عارف اپنے دل میں ندامت کا احساس لیے اس جنازے کے ساتھ قبرستان میں داخل ہو گیا۔ تدفین کا عمل شروع ہو چکا تھا۔ عارف وہاں سے ہٹ کر ایک کونے میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ تب قبرستان کے آخری حصے میں عارف کی نظر پڑی۔ سایہ۔ شروع میں اسے محض درختوں یا قبروں کا سایہ لگا، پھر وہ آہستہ آہستہ حرکت کرنے لگا۔ عارف نے دل ہی دل میں سوچا کہ یہ کیا ہے۔ پہلے عارف کو محض اندھیرے میں ایک سفید چمکدار سا سایہ محسوس ہوا، جیسے قبرستان کی خاموشی میں کوئی روشنی ٹھہر گئی ہو۔ اسے لمحہ بھر کو لگا شاید چاندنی کا دھوکہ ہے یا آنکھوں کی تھکن۔ پھر وہ سایہ آہستہ آہستہ حرکت کرنے لگا۔ روشنی اب شکل اختیار کرنے لگی تھی۔ سفید چمک پہ نازک سا خد و خال ابھرا، کندھوں کی ہلکی سی خمیدگی، باریک بازوؤں کی لکیر، سر جھکا ہوا۔ اب یہ صاف دکھائی دے رہا تھا کہ یہ کسی انسان کا سایہ ہے۔ پھر اگلے ہی لمحے یہ احساس بھی واضح ہو گیا کہ کسی لڑکی کا سایہ ہے۔ عارف کے دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی۔ یہ وہی ہے، اس نے دل ہی دل میں سوچا، یہ وہی لڑکی جسے میں نے خواب میں دیکھا تھا۔ جو ہی وہ سایہ قریب محسوس ہونے لگا، چہرے کے نقش بھی نمایاں ہونے لگے۔ پیشانی کی لکیر، آنکھوں کی گہری خاموشی، ہونٹوں کی نرم سی ساخت، سب کچھ دھند میں لپٹا ہوا تھا، مگر پہچان دینے کے لیے کافی تھا۔ وہ اجنبی تھی، مگر اس کی موجودگی میں ایک عجیب سی واقفیت تھی۔ عارف نے بے اختیار ایک قدم آگے بڑھایا۔ اس کے وجود میں ٹھنڈی سی سنسنی دوڑ گئی، جیسے ہوا نے اسے چھو لیا ہو۔ اسی لمحے وہ سفید چمکدار سایہ ہلکا پڑنے لگا، جیسے روشنی واپس اندھیرے میں جذب ہو رہی ہو۔ چند ہی سانسوں میں وہ وجود بکھر گیا۔ اب وہاں صرف قبریں ہی قبریں تھی، خاموش، ساکت، بے حس۔ عارف کے دل میں ایک سرد سی آگ سلگنے لگی۔ اسے پورا یقین ہو چلا تھا کہ یہ محض وہم یا خواب نہیں تھا، یہ کسی لڑکی کا سایہ تھا اور حقیقت میں موجود تھا۔ قبرستان سے واپسی کے وقت بھی عارف یہی سوچ رہا تھا کہ وہ لڑکی کون تھی؟ کیا اس کا کلاوتی ولا سے کوئی تعلق تھا؟ یہ چیزیں اس کو ہی کیوں تنگ کر رہی ہیں؟ یہ بہت سارے سوال تھے جو عارف کے ذہن میں الجھن پیدا کر رہے تھے۔ عارف نے ان کی تحقیقات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ معزز سامعین، سمورہ کی دوسری قسط یہاں ختم ہوتی ہے۔ یہ ناول آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ کریں۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔